तुम्हें नजर आता है ये सब 10 आदमी इनका बयान सुन रहे हैं और 4 आदमी मोहल्ले में गश्त कर रहे हैं, इनके सुनने वाला है नहीं, ऐसे ही मरी मरी बातें करते हैं, 6 नंबर के अलावा इनको आता कुछ नहीं, एक किताब के सिवा इनको पढ़ना नहीं आता, ये क्या तबलीग है, इससे ज्यादा तो हम जानते हैं। लेकिन तुम फिरो तो तुम्हें पता चले कि अल्लाह ने कैसे इनकलाब जिंदा कर दिया। इनकलाब 6 बर्रे आज़म के मुसलमानों के लिए हिदायत का निजाम चल गया है। तो सारा मजमा बहरे भाइयों, एक तो मैं दोबारा अपनी बात दोहराता हूँ, तौबा कर ली ना सबने, तौबा कर ली ना सबने। अब अगर नमाज नहीं पढ़ी तो आज के बाद ना छोड़ना, अल्लाह के वास्ते ना छोड़ना। और अगर किसी का हक मारा है तो अदा कर दो, माफ हो जाएगा। नहीं अदा कर सकते हो, माफी मांग लो, उसने माफ कर दिया, तुम्हारा मामला ठीक हो गया। उसने माफ ना किया और तुम अदा न कर पाए तो अल्लाह तुम्हारी तरफ से खुद अदा कर देगा और तुम पर हर्फ भी नहीं आने देगा। पकड़ोगे सही, पकड़ेगा सही, हक वाला आएगा, या अल्लाह इसने मेरा हक मारा है, मुझे लेके दो। और अल्लाह को पता था बहावलपुर में तौबा करके मरा है, ये तो इसके बाद था कुछ नहीं, तो अल्लाह ताला फरमाएगा क्या लेकर दूं का मेरा हक का हक तो बहावलपुर में था, यहाँ तो है नहीं, वो तो जमीन थी बहावलपुर में, यहाँ तो है नहीं। अल्लाह वकील बन रहा है, वकील। वो कहेगा तो मेरी इसकी नेकियां मुझे लेकर दो, इसकी नेकियां मुझे लेकर दो। तो अल्लाह ताला कहेगा नेकियां भी इसके पास कोई नहीं। सुभान अल्लाह, वाह क्या वकालत हो रही। वो कहेगा मेरे गुनाह इस पे डालो, मेरे गुनाह इस पे डालो। तो अल्लाह कहेगा उसको छोड़, ऊपर देख। ऊपर देखेगा तो अल्लाह जन्नत खोल देगा और जन्नत की लड़की एक अदा से देखेगी, लिखता हूँ काफी हो रहे। जन्नत की लड़की, जन्नत की औरत, जन्नत के हूर, जन्नत की लड़की सूरज को, ये मेरी उंगली देखना, उंगली का ये हिस्सा, ये इसको कहते हैं पोरा, अरबी में कहते हैं बनान। ये जन्नत की लड़की, जन्नत की हूर सूरज को उंगली का इतना हिस्सा यूं दिखा दे तो सूरज उसके सामने नजर नहीं आएगा। और अब्दुल्ला बिन अब्बास का फरमान है जब उंगली का पूरा इतना हसीन है तो चेहरा कितना हसीन होगा। और अदना दर्जे का जन्नती, अदना सबसे अदना दर्जे का जन्नती जब जन्नत में जाएगा तो उसका नौकर दरवाजा खोलेगा तो उसके आगे यूं सर झुकाएगा। वो कहेगा आप सर क्यों झुकाते हो? वो कहेगा तुम फरिश्ते हो? कहेगा नहीं मैं तो नौकर हूं। फिर उसके लिए कालीन बिछाए जाएंगे जिन पर 40 साल वो चलता हुआ चला जाए तो कालीन खत्म नहीं होंगे। फिर 80,000 नौकर उसका इस्तेकबाल करेंगे। 80,000 नौकर कहेंगे हमारे आका सारे जन्नती जन्नत में पहुंच गए, आप बड़ी देर से आए, आप बड़ी देर से आए। वो कहेगा शुक्र करो मैं आ गया, मैंने बड़े ही तरफ चले गए तो पता ही कोई नहीं, बड़ी लिटरेशन हुई है मेरी, तो मेरा राह खुले है। आगे 80,000 नौकर उसको खाने खिलाएंगे, पानी पिलाएंगे। फिर कहेंगे आप जाओ अपनी बीवी से मिलो, तो एकदम पर्दा हटेगा, नौकर गायब और बीवी सामने। जब उस पर नजर पड़ेगी वो उसके सामने तख्त पर बैठी होगी। जब उस पर नजर पड़ेगी तो उसके चेहरे में, यहाँ गालों में इसको अपना चेहरा नजर आएगा शीशे की तरह। वो उसको देखने में लगेगा कितनी देर, 1 मिनट 2 मिनट नहीं, 40 साल उसको बैठ के देखता रहेगा ऐसे, 40 साल। आखिर वो कहेगी अमाला कफीना मिन रग़बतिन, आपको मेरी हाजत कोई नहीं। फिर उसको होश आएगा कि मैं कहाँ बैठा हूँ। जिस बेचारे ने दोज़ख के काले फरिश्ते देखे वो जन्नत की हूर देख के साथ ही पागल होना है। कहेगा तू कौन है, तू कौन है? कहेगी मैं तेरी बीवी हूँ, तेरे इंतजार में कब से तो बैठे हूँ, सबके घर वाले पहुँच गए, तू ही ना आया। ये आखिरी जन्नती बता रहा हूँ, आखिरी जन्नती जिसके 100 महल और ऐसी बीवी कि सूरज को उंगली दिखाए तो सूरज नजर ना आए। तो अल्लाह ताला हकदार से कहेगा ऊपर दे। जब वो खोलेगा तो अल्लाह जन्नत दिखाएगा। तो कहेगा या अल्लाह ये किसकी है? ये किसी नबी की है, शहीद की है, सिद्दीक की है? अल्लाह कहेगा नहीं अभी तो खाली है, जो कीमत दे दे उसकी है। वो कहेगा इसकी क्या कीमत है? तो अल्लाह ताला फरमाएगा अपने भाई को माफ करना इसकी कीमत है। तो अल्लाह कहेगा हाँ किससे लेता है? इससे लेता है कि मुझसे लेता है? कहेगा या अल्लाह हुण तो तू ही दे। फिर अल्लाह तुम्हारे हुकूक ऐसे माफ करवा दे। तो मेरे भाइयों अब हिम्मत हौसले से बोलो, बहुत बड़ा मजमा है, इनके नाम कौन लिखेगा?
جو نقد تیار ہوں 4 مہینے کے لیے وہ کھڑے ہو جائیں، سال کے لیے 7 مہینے کے لیے کھڑے ہو کر اپنے اس ذرا شکل دکھا دیں، دیدار کرا دیں، جو بھائی نقد تیار ہوں وہ کھڑے ہو جائیں۔ اللہ اے حنان و منان اللہ، دیکھ تیرے بندے، تیرے غلام، تیرے بندے، تیرے غلام، تیرے نبی کے امتی، تیرے نبی کے امتی، تیرے نبی کے غلام، تیرے گھر پر شدید گرمی، شدید حبس میں جمع ہیں، پسینہ پسینہ ہیں، عرق عرق ہیں، یا اللہ دم گھٹ رہا ہے، لیکن میرے مالک تیرے شوق میں، تیری محبت میں ہم سب جمع ہوئے ہیں، ایک دفعہ نظر کرم تو کر دے یا اللہ، اپنی نظر عنایت تو دے دے میرے مولا۔ اور اس سارے مجمع نے جیسے توبہ کی ہے، تو بھی کہہ دے میں نے تمہاری توبہ کو قبول کر لیا اور میں تم سے راضی ہو گیا اور میں تم سے خوش ہو گیا۔ یا اللہ اپنے عرشوں میں اعلان کر دے، اس شدید گرمی میں 3 گھنٹے ہم تیرے لیے بیٹھے، کیا پولیس والے، کیا عوام الناس، یہ سب تیری محبت میں آئے ہیں، اے کریم مولا تیری ہی محبت کے جنون میں ہے، یہ والہانہ انداز صرف تیرے لیے ہے۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ تو بھی عرشوں سے اعلان فرما دے کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا، ہمارے ناموں کا اعلان کر دے، تو ہمیں جانتا ہے نا، ہمارے باپ بھی جانتا ہے، ہماری ماں کو بھی جانتا ہے، ہمارے خاندانوں کو بھی جانتا ہے، میرے مولا یہ بہت بڑا جمع غفیر ہے، ان کا پورا عدد تو بھی جانتا ہے یہ کتنا ہے، لیکن ان کو تو لے کر آیا، ان کو گھروں سے تو نے نکالا، ان کو شدید گرمی میں تو لے کر آیا، کوئی سائیکل پر، کوئی پیدل، کوئی گاڑیوں میں، کوئی موٹر سائیکل میں، کئیوں نے کھڑے ہو کر 3 گھنٹے تیری بات کو سنا۔ اے کریم مولا ہماری یہی چھوٹی سی قربانی پسند فرما لے اور ہمارے لیے اپنی رضا کا اعلان فرما دے۔ یا اللہ تو عرشوں پر ایک دفعہ کہہ تو صحیح کہ جاؤ میں نے معاف کر دیا۔ یا اللہ ہمیں یقین ہے تو نے کہہ دیا ہوگا، ہمیں یقین ہے تو نے کہہ دیا ہوگا۔ اے اس مجلس کے فرشتوں تم بھی ہماری دعا پہ آمین کہو، تم بھی ہمارے سفارشی بنو، ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اللہ ہم تیرے محتاج، تیری رحمت کے محتاج، تیری شفقتوں کے محتاج۔ یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، پورے ملک والوں سے راضی ہو جا، اور جو ہر آنے والا دن ہمیں زیادہ خوفناک نظر آتا ہے اور ہر رات تاریخ نظر آتی ہے، اس ملک کے لیے خیر کا فیصلہ کر دے، خیر کا فیصلہ کر دے۔ یا اللہ باقی 63 سال چکی میں پسنے کے لیے بہت زیادہ ہیں، اگر تو انصاف کرے اور ہمیں ہمارے گناہوں پر پکڑے تو پھر تو ہم بندر بن جائیں، خنزیر بن جائیں، کیونکہ یہ ہماری سزا تھوڑی ہے۔ تو پتھر برسائے تو آگ برسائے، تو پانی چڑھائے تو ہواؤں سے اڑائے، تیری عزت و جلال کی قسم تو سچا ہے اور ہم جھوٹے ہیں، تو حق پر ہے اور ہم غلط ہیں، لیکن میرے مولا ہم تجھے تیرے محبوب کے آنسوؤں کا واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے محبوب کی محبت کا واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے محبوب کی قربانیوں کا واسطہ دیتے ہیں۔ یا اللہ ان کے تائف میں بہل و خون اور عرض میں ٹوٹے ہوئے دانتوں کے تو پھیل، اے کریم مولا اب اس سارے مجمع پر، پورے شہر پر اور پورے ملک پر کرم فرما دے۔ ہمارا ملک